बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किस एक खामी से मियाँ बीवी के हाँ हिजड़ा पैदा होता है? कुरान पाक की सूरह शूरा में आयत नंबर 49 से 50 में अल्लाह ताला का फरमान है कि वो ज़मीन व आसमान की बादशाही का मालिक है। वो जो कुछ चाहता है पैदा फरमाता है, जिसे चाहता है लड़कियां देता है और जिसे चाहता है लड़के लड़कियां मिलाकर देता है और जिसे चाहता है बांझ कर देता है। वो सब कुछ जानता है और हर चीज़ पर कादिर है। अल्लाह ताला गफूर रहीम है। वो जो चाहता है करता है। वो कभी भी किसी पर जुल्म नहीं करता। मोहतरम नाजरीन, हम सब जानते हैं कि इस दुनिया में मर्द और औरत के अलावा एक तीसरी जिन्स भी पाई जाती है, जिसे उर्दू में ख्वाजा सरा, हिजड़ा, खुसरा, जनखा जबकि अरबी में मुखन्नस कहा जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह पाक ने अशरफुल मखलूक़ात में शामिल इस तीसरी जिन्स को क्यों मुखातिब नहीं किया? शादीशुदा जोड़े ऐसी कौन सी गलती करते हैं कि इनके यहाँ ख्वाजा सरा पैदा हो जाते हैं? क्या ख्वाजा सरात से इस्लाम में शादी की इजाज़त दी गई है? आइए पहले सवाल की जानब चलते हैं। बेशक अल्लाह ताला ही तमाम मखलूक़ात का खालिक व मालिक है, तो फिर ऐसा कैसे हो सकता है कि वो अशरफुल मखलूक़ात में शामिल इस तीसरी जिन्स का जिक्र नज़रअंदाज कर दे? ये महज एक गलत फहमी है जो मुख्तलिफ नाम नहाद आलमों ने हमारे जहन में डाली है। एक मशहूर ज़माना साइंसदान हैरी क्लीन फेल्टर ने एक ऐसी बीमारी दरियाफ्त की जिसका नाम इसने अपने नाम पर यानी क्लियर फेल्टर सिंड्रोम रखा। अब इस बीमारी के मुताबिक औरत और मर्द की तरह ख्वाजा सरा कोई तीसरी जिन्स नहीं, बल्कि ये एक जिस्मानी बीमारी है। अल्लाह ताला ने इंसान को औरत और मर्द के रूप में ही पैदा किया है, लेकिन जिस तरह दीगर जिस्मानी बीमारियों के बायस बच्चा अंधा, गूंगा और बहरा पैदा हो सकता है, तो बिल्कुल इसी तरह क्रोमोसोम्स एक्स और वाई की अदम मुताबिकत की वजह से बच्चे की जिन्स का तयन भी नहीं हो पाता, जिससे बच्चा पैदाइशी तौर पर एबनॉर्मल पैदा हो जाता है। हर इंसान में 23 क्रोमोसोम्स के जोड़े पाए जाते हैं और हर जोड़ा 2 क्रोमेटीन पर मुश्तमिल होता है। इस तरह मजमूई तौर पर एक इंसान में 46 क्रोमेटीन पाए जाते हैं। बाज़ औक़ात क्रोमोसोम्स की तब्दीली के वक्त मर्दों में एक जायद क्रोमोसोम एक्स पैदा हो जाता है और इस तरह मर्दों में 46 की बजाय 47 क्रोमेटीन बन जाते हैं। साइंसदानों के मुताबिक हर 500 में से एक मर्द से 27वां क्रोमेटीन पैदा करता है और बच्चे की पैदाइश के वक्त यही क्रोमेटीन जो कि SS और SY की शक्ल में माँ के क्रोमेटीन एक्स से जोड़ा बना ले, तो बच्चे पैदाइशी तौर पर ट्रांसजेंडर पैदा होते हैं। यहाँ ये बात भी वाज़ह कर दें कि माँ की तरफ से हर सूरत में एक ही क्रोमेटीन एक्स आता है, जबकि माँ की तरफ से एक्स और वाई दोनों में से किसी एक ने आना होता है। लेकिन अगर बदकिस्मती से बाप की तरफ से माँ को दोनों यानी एस और वाई क्रोमेटीन एक साथ मिल जाएं, जो कि माँ के एक्स क्रोमोसोम्स के साथ मिलकर एक ऐसा बच्चा पैदा करते हैं कि जिसकी सारी ज़िंदगी सज़ा माँ और बच्चे को दी जाती है, जबकि ये नुत्फ़ा तो बाप की तरफ से होता है। जबकि इस्लामी नुक्ते नज़र से इमाम अबुल फरहा तरतुसी की किताब तहरीमुल फ़वाहिश में हज़रत इब्न अब्बास की एक रवायत नकल करते हैं। हज़रत इब्न अब्बास ने फरमाया कि हिजड़े जन्नात की औलाद हैं। किसी ने हज़रत इब्न अब्बास से सवाल किया कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आदमी को हालत हैज़ में बीवी से हम बिस्तरी करने से मना फरमाया है। जब आदमी हालत हैज़ में अपनी बीवी के पास आता है तो शैतान औरत की तरफ आदमी से पहले पहुंच जाता है। इसलिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से जब कोई अपनी बीवी के पास जाए तो दुआ पढ़ लिया करे, और वह दुआ ये है, अल्लाह ताला के नाम की मदद से अल्लाह हमें शैतान से महफूज रखे और हमारी औलाद को भी शैतान के शर से महफूज फरमा। तो ये दुआ पढ़ने की बरकत से शैतान इंसान को किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। कुरान पाक की सूरह शूरा में आयत नंबर 49 से 50 में अल्लाह ताला का फरमान है कि वो ज़मीन व आसमान की बादशाही का मालिक है। वो जो कुछ चाहता है पैदा फरमाता है, जिसे चाहता है लड़कियां देता है
اور جسے چاہے لڑکے لڑکیاں ملا کر دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے بانجھ کر دیتا ہے۔ وہ سب کچھ جانتا ہے اور ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ غفور و رحیم ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، وہ کبھی بھی کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ اب اپنے تیسرے سوال کے جواب کی طرف چلتے ہیں کہ ہجڑے سے شادی کی جا سکتی ہے یا نہیں۔ بات یہاں یہ ہے کہ ہجڑے کوئی الگ مخلوق نہیں بلکہ وہ بھی انسان ہی ہیں۔ خلقی و اوصاف کے اعتبار سے ان میں سے بعض مردانہ اوصاف سے محروم ہوتے ہیں اور بعض زنانہ اوصاف سے۔ یہ انسان کی تخلیق کے وہ عیب ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان میں ایسے ہی رکھے ہیں، جیسے ہم بعض لوگوں کو انسانی اعضاء سے محروم پاتے ہیں۔ یہ نقائص انسان کے امتحان کے لیے اس کے اندر رکھے جاتے ہیں۔ ایک انسان جو کہ معذور ہونے کے باوجود علم، عقل اور شعور رکھتا ہے، تو اس کا امتحان دراصل صبر کا امتحان ہے۔ خنثی مشکل یعنی جس شخص میں مرد و عورت کی علامت بالکل مساوی ہو، اس سے کسی لڑکے یا لڑکی کا نکاح شرعاً جائز نہیں۔ البتہ خنثی غیر شکل یعنی وہ مخنث جس میں مردانہ علامات قوی اور غالب ہوں، تو شرعاً مرد شمار ہونے کی وجہ سے اس کا نکاح کسی لڑکی سے ہو سکتا ہے، اور اگر کسی مخنث میں زنانہ علامات قوی اور غالب ہوں تو اس کا نکاح شرعاً کسی مرد کے ساتھ جائز ہے۔ تیسری، جس کے مختلف ناموں میں سے لفظ خواجہ سرا قدر بہتر نام ہے۔ یہ نام ان کو مغل بادشاہوں نے دیا۔ فارسی زبان میں افسر کو خواجہ اور محل کو سرا کہتے ہیں، لہذا اس سے مراد ہوا محل کے افسر۔ ایک مرتبہ ایک شخص شیر خدا حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، اے امیر المومنین، میرا بھائی ایک خواجہ سرا کی محبت میں گرفتار ہو گیا ہے۔ جب ہم نے اس کو اس مکروہ عمل سے باز رکھنے کی کوشش کی تو اس نے اس مخنث سے شادی کر لی۔ اب آپ بتائیے کہ کیا یہ نکاح جائز ہے؟ جب یہ معاملہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت میں پیش کیا گیا تو آپ نے خواجہ سرا سے پوچھا کہ کیا تمہاری مشابہت مرد کی طرح ہے یا ایک عورت کی جیسی ہے؟ خواجہ سرا نے کہا کہ میرے اندر مرد اور عورت دونوں کی خصوصیات پائی جاتی ہیں، مجھے ماہواری بھی آتی ہے اور میں مردوں کی طرح بھی زندگی گزارتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے غلاموں کو حکم دیا کہ اس کی دونوں طرف والی پسلیاں شمار کرو، اگر بائیں جانب والی ایک پسلی کم دکھائی دے تو پھر اس کو مرد شمار کیا جائے گا، ورنہ اس کو عورت تصور کیا جائے گا۔ جب یہ ثابت ہو گیا کہ خواجہ سرا کی ایک پسلی کم ہے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فیصلہ صادر فرما دیا کہ اسے مرد شمار کیا جائے اور اس کے شوہر اور اس کے درمیان علیحدگی کروا دی جائے۔ اس طرح خواجہ سرا کی وراثت کا بھی مسئلہ ہے، اگر تو وہ مرد کے مشابہ ہے تو مرد کا حصہ پائے گا، اور اگر عورت کے مشابہ ہے تو عورت کا حصہ پائے گا۔ لیکن آج کے ہمارے اسلامی معاشرے پر افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایک خواجہ سرا کو عزت اور مقام حاصل نہیں ہے جو کہ ایک عام مرد یا عورت کو حاصل ہے۔ اسلام میں قدرتی طور پر پیدا ہونے والے خواجہ سرا بچوں کے لیے بھی وراثت کا حصہ رکھا گیا ہے۔ اس سلسلے میں والدین کو یہ شعور دینا ضروری ہے کہ اگر کبھی کسی والدین کے ہاں قدرت کی جانب سے ایسا بچہ پیدا ہو جائے تو اسے گھر سے نکال کر در بدر کی ٹھوکریں کھانے اور ہر طرح کی بے راہ روی میں مبتلا ہونے کے لیے چھوڑنے کے بجائے جسمانی طور پر معذور سمجھ کر اسے معاشرے کا ایک کارآمد فرد بنانا چاہیے۔ اس پر کام کاج کے دروازے بند نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ ایسا کرنے سے یہ لوگ سڑکوں پر بھیک مانگنے یا ناچ گانے کے ذریعے سے اپنا روزگار کمانے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ ان لوگوں کو حقیر سمجھنے کی بجائے ایک عام انسان اور ایک عام شہری سمجھا جائے اور انہیں وہی عزت اور احترام دینا چاہیے جو کہ ایک عام شہری کو حاصل ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں دین اسلام کو ٹھیک طریقے سے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔